काड़ी साहब ये बताइएगा कि आपके ये जो मुख्तलिफ अजला के अंदर लोग मौजूद हैं, उन्होंने वार्न नहीं किया होता? जिस तरह ये रावलपिंडी के अंदर ये अफसोसनाक वाकया हमारे सामने आया है कि उनको ये बता दें, वार्न करें। आजकल तो जाहिर है हर बंदे के पास एक टेलीफोन मौजूद है, बच्चे हों बड़े हों, उसके ऊपर एक इमीडिएट मैसेज आ जाता है कि आपने अगर घर से निकलना है बाहर तो पहले ज़रा चेक कर लें, अपने गिरदोनुमा में पानी का बहाव देख लें, नदी नालों को चेक कर लें। इस हवाले से आप लोग क्या कर रहे हैं? जी सर, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल सर, ये मॉनसून 25 जून से स्टार्ट हुआ और अभी चौथे स्पेल की ग्रिप में पंजाब भी है। ओवरऑल अगर बात करूं बारिशों पे, तो बिल्कुल जैसे मैंने पहले गुजारिश की कि इस साल का जो मॉनसून था 25 जून को स्टार्ट हुआ, एक हफ्ता अर्ली ये पंजाब में भी स्टार्ट हुआ। और दूसरा फिर ये कि इसकी प्रियोर ये प्रिडिक्शन थी कि इस साल का जो आउटलुक है वो 20 से 25% बारिशें ज्यादा हैं पूरे पाकिस्तान में और पंजाब में बिलखसूस। और पंजाब में भी इसकी मेन कंसंट्रेशन वो नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, जो पिंडी डिवीजन, गुजरात, गुजरांवाला और लाहौर डिवीजन अप टू उकाड़ा, इसमें 40 से 60% बारिशें ज्यादा होंगी। और अगर हम स्टैटिस्टिक्स का कंपैरिजन करें, जो 1 जुलाई से अब तक 20-21 जुलाई तक 24 में बारिशें थी, उसकी बनिस्बत 25 की बारिशें तकरीबन 73% बारिशें पंजाब में ज्यादा हो चुकी हुई हैं। लेकिन सर इसमें मैं फिर साथ ये भी कहूंगा कि ये अल्हम्दुलिल्लाह बाय नाउ कोई भी ऐसा जो मेजर जहां पे कोई एडमिनिस्ट्रेटिव नेग्लिजेंस है, क्योंकि तीसरा स्पेल आपने देखा कि जो तीसरा स्पेल था उसमें चकवाल, जेहलम और पिंडी के नाला लई में भी तुगयानी का ये सबब बना। और उस दिन हमने तकरीबन 16 से 18 घंटों के अंदर 1096 लोगों को इवैक्यूएट किया, और जिसमें सबसे मुश्किल अभी तक काटी साहब ये बताइएगा कि पंजाब से कितनी हलाकतों की खबर है जब से ये सिलसिला जारी हुआ है, और ये बारिशें कब तक जारी रहेंगी ताकि जो लोग हैं हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से सुने और चौकन्ना रहें? जी सर, इस साल जो टोटल आगे बारिशों का स्पेल है वो अगस्त का भी इसी तरीके से स्ट्रॉन्ग मॉनसून है जैसे हमारा जुलाई का प्रेडिक्टेड है। तो अभी 4 से 5 बड़े सिस्टम्स, बड़े स्पेल्स जो हैं वो और मॉनसून में वो बाकी मौजूद हैं और वो उनसे हमें निपटना होगा। दूसरा, अनफॉर्चुनेटली जो अब तक की आपने डैमेज एंड लॉसेस की बात की, तो जो आज के दिन तक 135 डेथ्स पंजाब में ये हो चुकी हैं, और इनकी मेन जो वजूहात हैं उनमें स्काई लाइटनिंग, आसमानी बिजली के गिरने के वाकयात हैं, इसमें ड्राउनिंग के और जो डूबने के केसेस हैं वो हैं, और इसमें इलेक्ट्रोक्यूशन, जो खंभों को, तारों को छूने की वजह से कुछ नुकसानात हुए, और सबसे मेजर जो है वो स्ट्रक्चरल क्लैप्सेस के इंसिडेंट्स हैं, जिनकी वजह से पंजाब में ये 25 जून से लेके आज तक 135 लोगों की कीमती जाने इनका नुकसान हुआ। लेकिन साथ ही साथ ये कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जो ये कॉम्पनसेशन है वो तकरीबन हमने तमाम ये जो 135 नुकसानात हुए, हमने तमाम के लवाहिकीन को ये इंश्योर कर लिया हुआ है कि उनको एज पर द गवर्नमेंट पॉलिसी वो हम कॉम्पनसेट कर लें। जी काटी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आपको सवाल पूछना चाह रहा था काटी साहब, ये कहा कि जैसे आपने कहा कि बारिशें ज़्यादा हो रही हैं, अब तुगयानी भी जो है ज़ाहिर बात है आने वाले दिनों में वो आ सकती है, तो आने वाले दिनों के लिए आपकी क्या तैयारियां मौजूद हैं? हमने लास्ट टाइम देखा अगर नाला लई के ऊपर एक बड़ा ही पुराने किस्म का सायरन जो है वो बजाकर लोगों को इतला दी जा रही थी, बड़ा कोई मतलब वो आज डिजिटल दौर है, उसके अंदर इतना पुराना निज़ाम, तो ये इसका जिम्मेदार वो पंजाब के अंदर नाला लई आता है, तो वो PDMA की जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है लोगों को आगाह करना या मैसेजेस के जरिए किस तरीके से, और आप आने वाले दिनों के लिए क्या तैयारी है? अगस्त में आप कह रहे हैं कि 4-5 स्पेल अभी बाकी पड़े हुए हैं, तो खुदा ना खास्ता मजीद डिजास्टर हो सकता है जी। अब वो सायरन बड़ा वो मैनुअल तरीके से चलाया गया था, अगर हम दिखा भी सकें प्रोग्राम के अंदर। जी काटी साहब। जी बिल्कुल, आपने ये ठीक कहा कि कन्वेंशनली जो वहाँ की अथॉरिटीज और वासाज हैं वो शायद उसका जो अलार्मिंग का वो जो सायरन था वो मैनुअल ऑपरेटेड था। लेकिन आपके इल्म में होगा सर कि चीफ मिनिस्टर पंजाब यहाँ तशरीफ लाई, PDMA में एक 3 घंटे का लॉन्ग सेशन हुआ, और उसमें ये जो नाला लई से रिलेटेड ये भी वार्निंग का उसमें ना सिर्फ डायरेक्शन दी गई, ये चीजें अब वहां पे रिप्लेस भी हो चुकी हैं कि जिसमें मॉडर्न गैजेटरीज को वो हम वहां पे इंश्योर करें। अब सर आगे आने वाला जो सिस्टम है वो हमारा 21 से
سسٹم, ہمارے جو ایسٹرن ریور کی اپر کیچمنٹس ہیں انڈین سائڈ پہ, وہاں پہ بارشیں سٹارٹ ہو گئی, اور انفارچونیٹلی آپ نے دیکھا کہ یہ جو ہمارے بالائی علاقے ہیں ان میں بھی کل سے بابو سر ٹاپ کا اور باقی گلگت بلتستان کے واقعات, لیکن پنجاب میں یہ جو چوتھا سپیل ہے اس میں ابھی تک جو پنڈی اور مری اور اس کے علاوہ جو نارووال سیالکوٹ میں بارشیں ہوئی, لیکن ابھی تک کوئی بہت زیادہ اس میں ہمارے پاس رین فال نہیں ہے. اچھا قاری صاحب, ہمارے جو سینئر کولیگ چودھری غلام صاحب لاہور کے اندر موجود ہے, ہم ان سے تھوڑا سا جاننا چاہیں گے کہ جو آپ جن اقدامات کا آپ نے حوالہ دیا, چونکہ میں اور حسن تو یہاں اسلام آباد کے اندر موجود ہیں, تو آپ کے اقدامات کے حوالے سے چودھری صاحب آپ مطمئن ہیں جو پنجاب حکومت اور کاڑیا صاحب کا ڈپارٹمنٹ خاص طور پر اس حوالے سے کام کر رہا ہے بارشوں کے حوالے سے؟ چودھری صاحب سوال بھی کر رہے ہیں اگر آپ کے ذہن میں بھی ہے. نہیں, ایک تو کلاؤڈ بس جو ہوا ہے چکوال میں, اس سے کتنے نقصانات ہوئے تھے, کیونکہ وہ اس کو کوئی پوری طرح آپ نے لوگوں سے نہیں شیئر کیا. نمبر 2, باقی خاور صاحب کاٹیا صاحب کی گفتگو بڑی اچھی ہے, لیکن جب بھی بے شمار بارش ہوتی ہے اور یا کوئی بھی ایسا واقعات ہوتے ہیں تو اس وقت جو حکومتی اقدامات ہیں دے فال شارٹ آف ایکسپیکٹیشنز. کچھ بھی کریں آپ, یہ گلبرگ جیسا علاقہ جو ہے یہاں ڈوب جاتا ہے, یعنی دفتر آنا جو ہے 4-4 فٹ پانی کھڑا ہو جاتا ہے, اور یعنی بہت ہی تکلیف دہ صورتحال ہے. اور اسی طرح میں باقی علاقوں کا بھی جدھر کا مجھے پتہ ہے, تو اگر تو ان کے پاس کوئی ایسا فل پروف ارینجمنٹ تو ہو ہی نہیں سکتا. اب پتہ کیا ہے کہ جی جدھر 200 mm بارش ہونی تھی وہاں 400 ہو گئی ہے, تو پھر اس کا کیا کریں گے؟ اب آئندہ ان کا کیا خیال ہے کہ بڑے پیمانے پر بارشیں ہوں گی یا درمیانے درجے کی؟ ابھی تک کیا توقع ہے؟ جی سر, میں اس میں گزارش یہی کرتا چلوں کہ بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا کہ اب کیونکہ اوورآل کلائمیٹک چینجز کو اگر ہم دیکھیں تو بارشیں اب جو ہم کبھی کنونشنلی یہ ہوا کرتا تھا کہ صرف دریائی سیلاب ہی ہمارا مین وہ پرابلم ہے, اب اس کی بجائے اربن فلڈنگ کا فینومینا یہ ایک کنٹینیوس پروسیس اور کنٹینیوس فینومینا بنتا جا رہا ہے. لیکن آپ نے سر اس دفعہ بھی دیکھا کہ جتنی بھی یہ بارشیں ہوئی, کیونکہ ہم نے مارچ کے مہینے سے ایک مربوط طریقے سے پورے جتنے اسٹارم واٹر ڈرینز ہیں, واٹر کیرنگ چینلز ہیں, ان کی ملٹیپل سائیکلز میں ڈی سلٹنگ کو انشور کیا. اور اب بھی جب اتنی ٹورنشل رینز کے باوجود آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنجاب کے جتنے بڑے شہر ہیں اور خاص طور پہ لاہور, اس میں 4 سے 6 گھنٹے کے اندر اندر مین جو شاہراہیں ہیں اور مین آرٹریز وہ ساری سرکلر اور لائف بیک ٹو نارمل ہوئی. جہاں کہیں لو لائنگ ایریاز میں پونڈنگ تھوڑی بہت رہ گئی, اس کو بھی 24 گھنٹے کے اندر اندر ہم نے چکوال, جہلم اور پنڈی سے اس کو ڈرین آؤٹ کرنے کی سر کوشش کی. دوسرا ایڈمنسٹریٹو سٹیپس کی اگر میں سر بات کروں تو جیسے میں نے آپ کو کہا کہ تیسرے سپیل میں وہ رات جب یہ رپورٹڈلی جو کلاؤڈ برسٹ کا فینومینا آپ نے فرمایا وہ ہوا, تکیہ شاہ غلام اور تکیہ شاہ بلاول میں تقریباً 400 ملی میٹر بارش چکوال میں ہوئی, آن ایوریج 150-200 ملی میٹر بارش ہوئی. لیکن اسی دن نالا لئی میں بھی طغیانی کا سبب بنا اور ہم نے 1096 لوگوں کو سر نکالا اور 3 جگہوں سے ہیلی کاپٹر کے آپریشنز کیے, اور ایڈمنسٹریٹو نیگلیجنس کی طرف سے کی وجہ سے کوئی ایک بھی انسانی قیمتی جان اس کا پنجاب میں الحمدللہ نقصان نہیں ہوا سر. اور ایک پولیس اہلکار تو شہید ہوئے نا جی بچاتے ہوئے, آپ کہہ رہے جان نقصان نہیں ہوا, وہ تو ریسکیو کر رہے تھے بچارے, تو وہ شہید ہو گئے جیلم کے اندر. سر میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ کوئی بھی ایک پبلک کی طرف سے کہ جہاں پہ ایویکویشن کی ضرورت تھی, میں یہ گزارش کرتا چلوں کہ نالا لئی کے مضافات میں آپ نے ایک ایویکویشن دیکھی ہوگی, وہ 23 سے 25 منٹ کے اندر اندر کوارڈینیشن. بہت شکریہ عرفان علی کاٹیا صاحب.